बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम इनसाइड द न्यूज़ और मैं हूं डॉक्टर सना गौरी। अंदरूनी इख्तलाफात, सियासी कशमकश और दो टोक बयानियाँ, 5 अगस्त को एहतजाजी कॉल, लेकिन साथ साथ PTI की अंदरूनी इख्तलाफात की खबरें और साथ साथ कहीं 90 दिन का बयानिया तो कहीं 5 अगस्त का एहतजाज की शुरुआत होने क्या जा रहा है। अमूमन सियासी जमातें पनपने से पहले ही, बलूगत पे आने से पहले ही ख़त्म कर दी जाती हैं। ये तारीख में पहली दफ़ा नहीं हुआ। पाकिस्तान की तारीख इस बात से भरी पड़ी है कि सियासी जमातें किस तरह से उभरती हैं और किस तरह से उनको बिठाया जाता है। ये पहले कुछ अरसे पहले आपको पता है कि जिस तरह से हमारी 26वीं आईनी तरमीम से पहले जो चीज़ें सामने आई, उसमें जो जिस किस्म के बयानात आए और PTI के साथ जो हुआ वो सब मंजर नामे पे आ चुका है। इसमें एक और चीज़ इंपॉर्टेंट है कि जिस तरह से पहले PTI को पीछे करने की कोशिश की गई, उससे सियासी निशान लिया गया, उसके बाद से अब तक सियासी अमल में और फिर जो मखसूस सीटों वाला मामला है उसके बाद तक अभी भी PTI के पास कोई रास्ता नज़र नहीं आता। ऐसे में अंदरूनी इख्तलाफात के साथ साथ एहतजाज की कॉल किस हद तक सूदमंद साबित होगी। मेरे साथ इस वक्त मौजूद है नुसरत वाहिद साहब। तहरीक इंसाफ से आपका ताल्लुक है, मेरे प्रोग्राम में आपको वेलकम करते हैं। शुक्रिया। नुसरत वाहिद साहब, सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ जो बहुत सारी चीज़ें जो आपसे हम जानना चाहेंगे, लेकिन पहला सवाल ये है कि 5 अगस्त को जो एहतजाज के हवाले से कहा जा रहा है वो एहतजाज किस नौयत का होगा? क्या स्ट्रीट पावर दिखाई जाएगी? किस तरह से आप अपनी पावर स्ट्रेंथ को शो करेंगे? इसका सिलसिला कब से शुरू होगा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया अपने प्रोग्राम में मुझे लेने का सना। देखें, जो इम्पोर्टेंट चीज़ है वो ये उस तरह का नहीं होगा कि सारा का सारा पाकिस्तान उठ के डी चौक पे चला जाए, इस्लामाबाद चला जाए। ये बिल्कुल डिफरेंट किस्म की चीज़ है जो हर शख्स, जो प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने जो कहा है कि हर शख्स हर जगह जहाँ पे वो रहता है उस जगह पे वो फोकस करे और वहाँ पे प्रोटेस्ट करने की कोशिश करे। अपने सूबे में, अपने शहर में, अपने कस्बे में, अपने मोहल्ले में जितने लोग आप इकट्ठे करके बाहर निकल सकते हैं, बता सकते हैं कि जो कुछ भी हो रहा है वो इनह्यूमन तरीका है, इसको आगे नहीं चलना चाहिए। 2 साल हो गए वो उस लीडर को जो कि एक्चुअली जिसके पास सारी की सारी पावर है, 180 सीट्स उसने जीती और किस तरह उसका सारा बेड़ा गर्क करके किस तरह बांटा गया और आखिरी रह गया था रिजर्व सीट्स, तो वो भी आपको पता है कि कहां से कहां पहुंच चुकी हैं। तो इसके खिलाफ हमें करना है कि हमारे लीडर को बाहर निकाला जाए। देखिए, आपके कहने का मकसद है कि 5 अगस्त से जो सिलसिला शुरू होगा वो होते होते मुख्तलिफ सूरतों में चलता रहेगा। ये कोई एक प्रोटेस्ट मार्च नहीं है, ये एक सिलसिला है जिसका आगाज किया जाएगा। जी बिल्कुल ऐसे ही है। और फिर अब आपने देखा है जिस तरह कराची में तो हलीमा आदिल साहब ने शुरू कर दिया है ऐसे, और वो पिछले 1 हफ्ते से वो कर रहे हैं। पहले कराची में मुख्तलिफ इलाकों में वो करते रहे, पैराफ्लेक्स देते रहे, लोगों को पोस्टर देते रहे, सब ये करके, और फिर उसके बाद वो हैदराबाद गए। फिर कल मीरपुर की बात करते स्टूडियो में मुझे आवाज नहीं आ रही है मैडम, आप मुझे सुन सकती हैं? सॉरी। अच्छा, ये बात ठीक है जिस तरह से आप बात कर रही हैं कि हलीमा आदिल शेख ने साहब ने भी इसको शुरू कर दिया। जिस तरह आपका बयान अभी तक सामने आ रहा है कि 5 अगस्त से एक प्रोटेस्ट का आगाज़ होगा, कोई एक प्रोटेस्ट मार्च नहीं है, एक सिलसिला शुरू हो जाएगा। लेकिन जो पॉलिटिकल आपके अपने अंदरूनी इख्तलाफा नज़र आ रहे हैं उसके अंदर मास मोबिलाइजेशन किस तरह से पॉसिबल है? ऑफकोर्स जो सीटें, अगर मैं सिर्फ कहूँ कि आपकी हुकूमत KP में है तो वहाँ से भी इख्तलाफात की खबरें अब सामने आ रही हैं, तो हाउ इट्स पॉसिबल कि आप मास मोबिलाइजेशन को मैनेज कर सकें? देखिए, जो जहां तक इख्तलाफात की बात है ना, वो एक लीडर, जो एक पार्टी जिसका लीडर पिछले 2 साल से जेल के अंदर,
اچھا، جس طرح سے چیزیں چل رہی ہیں اس میں یہ جاننا ضروری ہے کہ شاید معاملات اس وقت شروع ہوئے تھے جب آرٹیکل 63A کے حوالے سے فیصلہ کیا گیا، یا آرٹیکل 63A کے حوالے سے صرف فیصلہ نہیں تھا، یہ سمجھتے ہیں کہ آئین سے کھیلنے والی بات تھی جو فیصلے ماضی میں ہو چکے، بات کرنا ضروری ہے ان پہ بھی کہ کیوں نہیں بات کی جاتی، کوئی شجر ممنوع نہیں ہے کہ اس پہ بات نہیں کی جا سکتی. جس طرح سے بندیال صاحب نے بات کی تھی آرٹیکل 63 کے حوالے سے، میرے خیال ہے کہ اس کے بعد ہی مسائل شروع ہو چکے ہیں. پی ٹی آئی سے اس سے پہلے نشان کی بات کرنا اور پھر آرٹیکل 63A اور پھر 26ویں آئینی ترمیم سے پہلے جو کچھ ہوا وہ ہمارے سامنے ہے. کسی ایک پولیٹیکل پارٹی کے اندرونی اختلافات کی بات تو کی جاتی ہے، لیکن یہ سب کچھ ماضی میں اور جماعتوں کے ساتھ بھی ہو چکا ہے. جس طرح سے ہم اس وقت دیکھتے ہیں کہ پہلے یہ پیپلز پارٹی کے ساتھ بھی ہوا جس میں بے نظیر بھٹو صاحبہ کا ایک اسٹرانگ رول ہمیں سامنے نظر آیا. وہ اپنے والد کے لیے باہر نکلی اور انہوں نے پروٹیسٹ بھی کیا اور چیزیں سامنے آئیں اور پوری جماعت کو لے کے چلی ہیں. اس کے علاوہ ہم بے نظیر بھٹو صاحبہ کے بعد اپنے والد کے لیے نکلنے کے لیے مریم نواز صاحبہ کو بھی دیکھتے ہیں اور نئے نام بھی سامنے آ رہے ہیں. اس وقت عمران خان صاحب کے بیٹوں کے حوالے سے بات کی جا رہی ہے کہ بانی پی ٹی آئی کے ساتھ زیادہ بھی پاکستان آئیں گے. کب آئیں گے اس حوالے سے نہیں کہا جا سکتا، لیکن پی ٹی آئی کی اعلیٰ قیادت اس وقت یہ بات کر رہی ہے کہ ایکسپیکٹڈ ہے. جی سر، میڈم اگر آپ مجھے سن سکتی ہیں تو پلیز آپ بات کیجیے گا. ہوا یہ کہ جو اختلافات کی بات ہو رہی ہے اس کا اصل میں بیسک جو چیز ہے وہ یہ ہے کہ چونکہ ہمارے لیڈر پچھلے 2 سال سے 700 دنوں سے وہ جیل کے اندر ہیں اور ان کی رسائی باہر تک آہستہ آہستہ بالکل کم کر دی گئی ہے. یعنی پہلے تو یہ ہوتا تھا کہ بہنوں سے ملاقات ہو جاتی تھی، وکلا سے ملاقات ہو جاتی تھی، سیاستدانوں سے ملاقات ہو جاتی تھی اور اس طرح ان کی جو بھی ان کے پوائنٹ آف ویو تھے باہر آ جاتے تھے. لیکن پھر آہستہ آہستہ ان کے اوپر بے انتہا پابندیاں لگا دی گئیں اور پھر آپ نے دیکھا کہ وہ 15 منٹ ملاقات ہو رہی ہے بہنوں سے، وکیل سے 1.5 منٹ ملاقات ہو رہی ہے. تو اس طرح اور پھر ان سے تمام جو بھی ان کو فیسلٹیز تو خیر نہیں کہنا چاہیے، جو چیزیں ان کو دی گئی تھی جیسے اخبار ہے یا ٹی وی ہے یا ایکسرسائز مشین ہے یا کتابیں ان کو دی جاتی ہیں، وہ ساری چیزیں واپس لے لی گئیں اور وہ 22 گھنٹے اس تندور میں جو 6x8 کا کمرہ ہے اس میں وہ گرمی کے شدید دن گزار رہے ہیں جس میں بجلی بھی نہیں ہوتی. تو یہ ٹھیک ٹھاک مشکل سچویشن میں وہ ہیں اور باہر پھر یہی ہونا تھا. آپ یہ دیکھیں کہ وہ جن لوگوں کو منتخب کیا گیا، جن لوگوں کو ووٹ پڑے، وہ ان کو تو نہیں پڑے تھے، ان کو تو کوئی جانتا بھی نہیں تھا. وہ تو سارے بانس اور ڈنڈے جسے کہنا چاہیے، پرانے لوگوں کے علاوہ جتنے نئے لوگ ہیں ان کو کوئی نہیں جانتا تھا. ووٹ تو ایکچولی عمران خان صاحب کو پڑا ہے اور اس کی وجہ سے یہ لوگ سارے جیتے ہیں اور اسمبلی میں پہنچے اور پوسٹیں ملی ان کو اور جو کچھ بھی ہے سب انجوائے کر رہے ہیں ان لوگ تمام فیسلٹیز. تو اس میں ایکچولی ان لوگوں کو وہ والی جسے کہنا چاہیے نا قدر نہیں ہے کہ ان کو کتنے بڑے بڑی عزتیں مل گئی ہیں، کتنے بڑے بڑے عہدے مل گئے جس کی وجہ سے یہ آج یہاں پہ ہیں اور تمام پریولیجز جو ہے وہ انجوائے کر رہے ہیں. تو اس میں اختلافات ہونا کوئی ایسی اچنبے کی چیز نہیں ہے. صاحبہ، آپ اگر ہم بات کریں نواز شریف صاحب اگر ہم بات کریں انٹرنل رفٹ کے حوالے سے یا ہم بات کریں پولیٹیکل لیڈرشپ کرائسس کے حوالے سے، تو یہ ایک فیکٹر تو موجود ہے اور جب یہ فیکٹر موجود ہوتا ہے تو وہی بات ہے، پھر وہی بات آ جاتی ہے کہ ماس موبلائزیشن، ہاؤ اٹس پاسبل کہ آپ لوگوں کو اکٹھا کریں. اگر 2 پارٹی کے لیڈر، جو لیڈر آپ کہہ لیں یا لیڈرشپ میں اعلیٰ قیادتیں جو بھی ہیں آپ کے ساتھ، وہ اگر آپس میں اختلاف کر کے بیٹھی ہیں اور نام آپ اچھی طرح جانتے ہیں کہ بہت سارے لوگوں کی باتیں اس وقت اختلاف کا نوٹ بنی ہوئی ہیں، تو کیا آپ کی اپنی ایک عام ورکر کی مورال گر نہیں جاتا؟ وہ نہیں سوچتا کہ میں کس طرح سے اس احتجاج کا حصہ بنوں؟ دیکھیے اس کے بارے میں آج ہی میرے خیال میں خان صاحب کو انفارم بھی کیا گیا ہے اور جو آ کے حلیمہ آپا نے بتایا ہے کہ خان صاحب نے کہا ہے کہ آپس کے اختلافات آپ لوگ ختم کریں، کوئی ایک دوسرے کے خلاف بیان نہیں دے گا، کوئی ٹویٹ نہیں کرے گا، کوئی اس طرح کی چیز نہیں کرے گا جو کہ نقصان دہ ہو پارٹی کے لیے. تو میرے خیال میں لوگ بہت زیادہ مشکلیں اٹھا چکے ہیں. جیسے عالیہ حمزہ ہے، موسٹ پرابلی آپ ان کی ریفرنس دے رہی ہوں گی کہ وہ قید میں رہیں، بے انتہا انہوں نے دکھ سہے قید میں. ان کی بیٹیوں کے سامنے ان کو مار کے لے گئے، جو ان کی آنکھ میں زخم آ گیا تھا وہ اس کو کم از کم 6-7 مہینے لگے اس کو ٹھیک ہونے میں ان کی آنکھ کو. ویسے بھی بیچاری مطلب بہت ہی دھان پان سی خاتون ہے لیکن بہت ٹیلنٹڈ، بہت ذہین. انہوں نے تمام ہی چیزیں برداشت کیا. وہ باہر ہیں اور ان کو بہت اچھا ان کے پاس عہدہ ہے جو دیا گیا ہے ان کو.
اب اگر وہ اگنور ہوئی ہیں یا جان بوجھ کے کیا گیا ہے یا بائی مسٹیک ہو گیا ہے تو ظاہر ہے یہ ایک انسانی رد عمل ہے کہ ان کو غصہ آیا اور انہوں نے وہ بات کر دی. لیکن اب جیسا کہ خان صاحب نے کہہ دیا ہے کہ کوئی دوسرے کے خلاف بات نہیں کرے گا اور کوئی اس طرح کی چیز باہر نہیں آ کے بولے گا جس سے آپ کے اختلافات نظر آ رہے ہوں, کیونکہ اس وقت سب سے زیادہ یونٹی کی ضرورت ہے. اب جیسے خان صاحب کے بیٹوں کا آنے کا بن رہا ہے, انشاءاللہ وہ لوگ آ جائیں گے جلدی. میں اس بات کو میں کمپلیٹ کرنا چاہوں گی, پہلے اس کو ہم کر لیں کیونکہ بہت امپورٹنٹ ایشو ہے, اس کے بعد ہم ان کے شہزادوں کی طرف بھی آتے ہیں. مجھے یہ بتائیے گا کہ جہاں پارٹی ڈویژن کا سوال آ رہا ہے, پیدا ہو رہا ہے, اس میں یہ چیز تو سامنے آتی ہے نا کہ کوئی 90 دن کی بات, جبکہ آپ کی پولیٹیکل لیڈرشپ 5 اگست کا کہہ چکی ہے. یہ 90 ڈیز کی ڈکٹیشنز کہاں سے آتی ہیں, اس کے پیچھے کیا بیک گراؤنڈ ہوتا ہے؟ امین علی گنڈاپور ایک بڑی شخصیت, ایک مطلب ان کے پاس ایک ایگزیکٹو پوسٹ ہے, ہاؤ اٹس پاسبل کہ وہ خود سے بیان دے دیں 90 ڈیز کا؟ دیکھیے جہاں تک اس کی بات ہے, خان صاحب نے یہی کہا تھا کہ 5 اگست. اب 5 اگست سے ایکچولی یہ شروع ہوگا اور اس کو ہم پوری طاقت کے ساتھ کوشش کریں گے کہ 5 اگست کو وہ چیز اپنے عروج پہ ہو, لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ 90 ڈیز تک آگے ایکسٹینڈ کیا جا سکتا ہے جب تک خان صاحب باہر نہیں آ جاتے. یہ اس کا مطلب یہ نہیں تھا کہ خان صاحب کے, عمران خان صاحب کے جو گیون ڈیٹ ہے اس کو کوئی اگنور کر رہا ہے یا کوئی اس طرح کی چیز کر رہا ہے, تو اس طرح کی چیز نہیں ہے. تو میں نہیں سمجھتی کہ اس میں کوئی ایسی بری بات ہے. انہوں نے اپنا پوائنٹ آف ویو دیا ہے اور پورا پاکستان ہے اس وقت جو چاہتا ہے کہ خان صاحب کے لیے باہر نکلے اور پروٹیسٹ کرے. اچھا, جب ہم پروٹیسٹ کی بات کرتے ہیں, جب ہم یہ بات کرتے ہیں کہ آپ کی پارٹی کے ساتھ, یا ہم بھی دیکھ رہے ہیں جو جس کے ساتھ اچھا ہو رہا ہے, برا ہو رہا ہے, جو چیزیں ہو رہی ہیں ہماری نظروں کے سامنے تمام چیزیں, لیکن ساتھ ساتھ یہ بھی تو دیکھنا چاہیے کہ کچھ چیزیں آپ کے دور میں بھی ہوئی ہیں. ایسا تو نہیں کہ کسی کو پکڑا نہ گیا ہو, چاہے وہ ہم آزاد کشمیر میں دیکھ لیں, چاہے کہیں اور دیکھ لیں. بعض یہ بھی کہا جاتا ہے کہ جناب یہ تو تمام حصہ ہے گیم کا, پولیٹیکل گیم کا حصہ ہے, تو اتنا احتجاج کس چیز کا؟ نہیں دیکھیے, یہ ہمارے دور میں جو ہوا ہے وہ تو اشیر بھی نہیں ہے اس چیز کا. آپ نے دیکھا ہے کہ گرفتار ہوئے, ان کو لے کے آیا گیا, ان کو بے انتہا خوبصورت سویٹس دیے گئے جہاں پہ اے سی بھی لگا ہے, فریج بھی لگا ہے, دن میں 20-20 لوگوں سے ملاقات بھی ہو رہی ہے, اخبار, ٹی وی, دنیا کی ہر فیسلٹی وہاں پہ موجود ہے, اور گھر سے کھانے آتے ہیں, باقاعدگی سے مینیو دیا جاتا ہے صبح, دوپہر, شام کا, رات کا, تو وہ سب کچھ ہوتا رہا. یہاں پہ تو آپ کو یقین نہیں آئے گا شاید کہ گھر کا کھانا ایک دفعہ نہیں جا سکا. شروع میں بہنیں لے کے آئی, ان کا خیال تھا کہ شاید ان کو پہنچا دیا جائے گا گھر کا کھانا, لیکن نہیں. جو بھی وہاں سے ملتا ہے وہ ایک ایسا صبر کا, میں کہتی ہوں ایک مثال ہے صبر کی, کہ انہوں نے کبھی گلہ نہیں کیا کسی بھی چیز کا, کہ وہ گرمی میں تندور کی طرح ان کو اس کمرے میں رکھا گیا جس میں پسینے سے ان کے کپڑے تک پھٹ گئے, لیکن وہ شکایت نہیں کرتے. وہ اس بات کی بھی شکایت نہیں کرتے کہ سردیوں کے رات کے 2-2 بجے تک مقدمے چلتے رہے, لوگ بھوکے پیاسے وہاں پہ تھے, ان کی چہرے جو تھے وہ بے انتہا نظر آ رہا تھا, ان کو بھوک لگی, ان کو سردی لگ رہی ہے, لیکن جج صاحب بیٹھے اس کو ایکسٹینڈ کیے جا رہے ہیں. کہتے وہاں پہ صرف ایک انسان تھا جس کے چہرے پہ مسکراہٹ تھی, اور وہ کوئی بات ایسی نہیں کر رہا تھا کہ جس سے اس کی آوازاری نظر آ رہی ہو. آخرکار انہوں نے رات کے 2 بجے جج صاحب سے کہا کہ جج صاحب میں تو یہیں پہ ہوں اور یہیں رہوں گا, آپ کل کے اوپر اس کو کر دیں شفٹ, تاکہ یہ لوگ جو بیچارے بھوکے پیاسے صبح سے بیٹھے ہیں یہاں پہ, صحافی بھی اور لوگ بھی, ان دنوں عدالت میں جایا کرتے تھے زیادہ لوگ, تو ان کو فارغ کریں تاکہ یہ کچھ جا کے کھاتی ہیں اور اپنے گھروں میں جا کے سوئیں. آپ صبح کا ٹائم دے دیں, میں آ جاؤں گا یہاں پہ. لیکن ایک اکلوتا آدمی کب تک برداشت کرے گا یہ تمام چیزیں؟ ایک دفعہ وہ ہاسپٹل نہیں گئے, ایک دفعہ ان کو دل کا مرض نہیں ہوا, ان کے کوئی پلیٹلیٹ نہیں گرے, ان کا کوئی آپریشن نہیں ہوا, ان کا کچھ بھی نہیں ہوا. وہ مطلب صرف ان کو یہ ہے کہ مجھے میرے بیٹوں سے بات کرنی دے جائے. نصرت بھائی صاحب, آپ کی موجودگی کا فائدہ بھی اٹھانا ہے, کچھ اور مزید سوالات بھی آپ سے کرنے ہیں. ایک شارٹ بریک کا وقت ہوا ہے, بریک کے بعد مزید سوالات کرتے ہیں. بریک کے بعد آپ کے سامنے حاضر ہیں نصرت بھائی صاحب میرے ساتھ موجود ہیں. نصرت بھائی صاحب, آپ
पॉलिटिकल सिनेरियो केपी के हवाले से बात करते हैं। ऑन जो फ्लोर हम टेंशन देख रहे हैं इस वक्त, और ऑन फ्लोर टेंशन इस वक्त यूँ भी नज़र आ रही है कि मौलाना फजलुर रहमान साहब इस वक्त केपी गवर्नमेंट में बात करते हैं। जनाब अपोजिशन नहीं, जो हुकूमत की बेंचों में जो लोग बैठे हुए हैं उन्हीं से ही बात शुरू होगी, वहीं से ही तब्दीली आएगी, और जब उनकी गवर्नमेंट आएगी यानी कि मौलाना फजलुर रहमान साहब की, तब बेहतरी आ सकती है और करप्शन ख़त्म हो सकती है। उनका लुबे लुबाब कहने का ये था। क्या मकसद है इस वक्त इस बात का? असेंबली चल रही है, फजलुर रहमान साहब आपके अच्छे दोस्तों में शामिल हो रही है उनकी पार्टी, क्यों कही उन्होंने ये बात? देखिए, मौलाना फजलुर रहमान साहब जो है वो बहुत पुराने ज़माने से सियासत में है और बहुत ज़ीरक सियासतदान कहना चाहिए उनको। वो एक अपॉर्चुनिटी की तलाश में होते हैं कि उनकी सीटें ज़्यादा हो जाएं, उनको मिनिस्ट्री मिल जाए, उनको कुछ और मिल जाए, तो इस तरह के जो फ़ायदे हैं वो सारी उम्र से उठाते रहे। अब चूंकि उनको एक बिल्कुल राइप शुदा फसल मिल गई है, तो उसमें वो चाहते हैं कि आपने देखा कि हमारे रिजर्व सीटों में 5 सीटों पे 10 सीटें उनको दे दी गई। अब नून लीग को 5 सीटों पे 7 सीटें दी गई तो वो अदालत में चले गए। तो ये वो लोग हैं जिन्होंने सिर्फ मुफ्त की कमाई की है, जैसे कहना चाहिए। सीटें तो सारी पीटीआई की थी पूरे पाकिस्तान में, लेकिन आपको पता है कि फॉर्म 47 से ये लोग जीत के आए और आके असेंबली में बैठे और आस्ता आस्ता इनकी सीटें बढ़ाए दी जाती रही। तो वो जो सीटें बढ़ाई गई हैं उसमें अब ये तो चाहेंगे कि जी इनको ज्यादा से ज्यादा चीजें मिल रही हों, ज्यादा से ज्यादा फैसिलिटीज मिल रही हों। अब चूंकि सेनेट के इलेक्शन में पैसा बहुत चलता है। अभी मैंने कल परसों ही सुना था कि लोग कह रहे हैं कि 1-1 अरब रुपया एक सीट का। अगर कोई इतना अमीर है कि वो 1-1 अरब रुपया एक एमएनए या एमपीए को दे रहा है, तो मुझे बताएं वो जब बन जाएगा सेनेट का मेंबर तो वो कितना कमाएगा? और वो कमाई कोई हलाल की कमाई नहीं होगी, डेफिनेटली हलाल की कमाई नहीं होगी। तो अब मौलाना साहब जो हैं वो आप देख रहे हैं कि आपको गंडापुर से उनका बेटा है या भाई, मेरे ख्याल 200 वोट उसके थे और 65,000 वोट गंडापुर के थे। अब वो कल कर रहा था, क्लेम कर रहा था कि आप मेरे साथ इलेक्शन लड़े, मैं आपको। उन्होंने कोई स्पीच में बात कर दी थी गंडापुर ने के फजलुर रहमान मेरे साथ इलेक्शन लड़े दोबारा, फिर क्या हो क्या नहीं हो। तो उस पर वो कह रहा था आप मुझसे लड़े, वो तो बहुत बड़ी चीज है। तो उससे सारे हंस रहे थे कि 200 वोट इस आदमी ने लिए थे और आज खड़ा होकर गंडापुर को चैलेंज कर रहा है। तो मेरा नहीं ख्याल कि कोई इस तरह की चीज है कि अगर वो गंडापुर साहब चाह रहे हैं कि वो हुकूमत मजीद करें तो उनको अपने जो लोग बिक रहे हैं, खास तौर पर ये लफ्ज होगी कि लोग हर वक्त बिकने के लिए तैयार होते हैं। ये कोई नई बात नहीं है कि हॉर्स ट्रेडिंग होती रही है, और हॉर्स ट्रेडिंग कहते हुए भी अच्छा नहीं लगता, लेकिन अपर इलेक्शंस जब अपर फ्लोर के होते हैं तो ये चीज़ें सामने आती हैं। सेनेटर गौस मोहम्मद नियाज़ी साहब मुस्लिम लीग नून से मुझे ज्वाइन कर चुके हैं, इस प्रोग्राम में आपको वेलकम करते हैं। सेनेटर साहब, इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि इस वक्त फिर से एक एहतजाज के समय की बात की जा रही है और कहा जा रहा है कि फिर प्रोटेस्ट स्टार्ट होगा। उसकी शक्ल सूरत इस वक्त सामने नहीं आई है पीटीआई की तरफ से। क्या हुकूमत खाइफ होगी इससे, या आप समझते हैं कि कोई नुकसान पहुंच सकता है गवर्नमेंट को? हेलो हेलो, मेरी आवाज़ आ रही है? जी सर, बिल्कुल आपकी आवाज़ आ रही है। जी, अच्छा, बात यह है कि बिल्कुल स्टूडियो बात यह है कि डॉक्टर जी सेनेट के इलेक्शंस की जब बात होती है तो अनफॉर्चुनेटली ये चीज़ें सामने आती हैं, लेकिन बहुत सारे इसमें लोगों के हवाले से बात की जाती है कि लोगों की बोली लगती है। अनफॉर्चुनेट ज़रूर है। गौस मोहम्मद नियाज़ी साहब, आप मुझे सुन सकते हैं? जरा क्वेश्चन दोबारा दोहराइएगा। जी सर, इस वक्त जो एहतजाज के हवाले से बात की जा रही है बानी पीटीआई की तरफ से, उनकी पार्टी भी एक मोबिलाइजेशन की तरफ जा रही है और बात कर रहे हैं, क्या हुकूमत को इस एहतजाज से कोई खतरा हो सकता है? नहीं, बिल्कुल नहीं। ये पहली बात तो यह है कि ये खुद आपस में डिवाइडेड हैं, ओपिनियन आपस में मिलती नहीं है। कोई एक लीडर कुछ कह रहा है, दूसरा कुछ कह रहा है। लाहौर में आके फॉरम पे खाना खा के चले गए हैं,
प्रेशर डालने के लिए, और सिर्फ वो एक फेस सेविंग उनको चाहिए। अभी KPK में सेनेट इलेक्शन होंगे तो इनको अलग पता जाएगा, और अदबीन की अपनी सीट खतरे में है, वो इसीलिए साइड को होता जा रहा है कि कल को ऐसे हालात पैदा हो जिससे मेरी सीट चली जाए। तो हमें कोई खतरा नहीं है इस अपोजिशन से। फजल ये है कि फजल रहमान साहब हमारे साथ हैं, जो मेन फजल रहमान साहब भी हमारे साथ मिल गए हैं, और ऐसे कि फिर ये क्या कर लेंगे उधर, कुछ भी नहीं होना। सड़कों पे देखो, हम तजापुर अमन एहतजाज करें, बिल्कुल का हक है, लेकिन अगर वो रास्ते बंद करेंगे, एम्बुलेंस का रास्ता बंद करेंगे, लोगों का एक आम मजदूर का रास्ता बंद करेंगे, तो फिर हुकूमती मशीनरी जो है वो रियासत जो है वो हरकत में आएगी, और इनको कोई भी एक्शन हो सकता है। तो बजाय ये सीधे रास्ते चलने के अपने ये कोई रास्ता बनाने के, ये दिन ब दिन ऐसी बात करते हैं। बेसिकली कि सबकी जो सियासत है, जो सो काल सियासतदान बने हुए हैं, ये सारे जो है वो इसलिए उसकी सियासत तब तक है जब तक इमरान खान अंदर है। चाहे इमरान खान बाहर आ गए तो फिर के साथ सबकी सियासत खत्म हो जाएगी। इसलिए वो जानबूझ के ऐसे हालात पैदा करते हैं कि खान साहब के रिहाई हो ना, क्योंकि खान साहब क्योंकि कोई ना कोई मतलब जो भी जाता है मिलने, वो बाहर आके अपना ऐसा स्टेटमेंट देता है जिससे कोई उसकी रिहाई को राह हमवार होती है, या एस्टैब्लिशमेंट या हुकूमत के घेर में कोई नरम गोशा पैदा होता है, वो भी खत्म हो जाता है। तो ये सारे इसी चक्कर में चल रहे हैं। अपनी सियासत ये सियासत में कि हम अपनी सियासत बचा रहे हैं, तो इससे हमें कोई खतरा नहीं है। ये आपस में लड़ते पे जब आपस में लड़ते रहेंगे तो हमें क्या खतरा हो सकता है। लेकिन सेनेटर गौस मोहम्मद नियाज़ी साहब, पाकिस्तान ने एक फतह देखी इस वक्त जियो पॉलिटिक्स में, हमने देखा कि एक मार्का मारा है। अंदरूनी तौर पे आपकी पार्टी में भी प्रॉब्लम्स रही हैं, आपकी पार्टी को भी निशाना बनाया गया है, आपकी क़यादत को बाहर भी जाना पड़ा। इन हालात में क्या आप नहीं समझते कि जमहूरियत की बका के लिए किसी भी शख्स को इतने अरसे तक अगर जेल की सलाखों के पीछे रखा गया है तो इसका कोई हल निकल जाना चाहिए? देखो जी, हम तो क्या कर सकते, कई दफ़ा उनको मुज़ाकरात की दावत दी है। वो कहते हैं कि नहीं, हमने आपसे मुज़ाकरात नहीं करने, हमने एस्टेब्लिशमेंट से करने हैं, और फिर खत लिखते हैं। खत जो आर्मी चीफ साहब हैं वो खत लिखते हैं कि हमारे साथ मुज़ाकरात करें, तो वो खत हुकूमत को भेज देते हैं कि इनसे मुज़ाकरात करें। तो वो जिस तरह आर्मी चीफ साहब यही कह रहे थे कि मैंने खत पढ़ा है, मैंने भेज दिया था हुकूमत को, वज़ीर आज़म को, कि इनसे बात करें या मुज़ाकरात करें या जो भी अपना समझे। तो बात यह है कि एस्टेब्लिशमेंट तो इनसे मुज़ाकरात करना नहीं चाहती, और फिर जब बजट सेशन के दौरान शहबाज शरीफ साहब खुद चल के गए, इसके बाद असद कैसर के पास और क्या बैरिस्टर गौर के पास कि भाई आओ बैठते हैं, मुज़ाकरात करते हैं, कि जाके आपके लिए हल निकालते हैं, आपसे मिलकर हल निकालते हैं। लेकिन वो बात हो जाती है कि वो चाहते नहीं कि खान साहब बाहर हैं, और मुल्क में जो है कि जो है सियासी इंतशार है वो ख़त्म हो। उनकी सियासत में कि मुल्क में सियासी इंतशार है और खान साहब अंदर है, अदरवाइज कोई नहीं। मतलब हमारी तरफ से खान साहब को जो भी एक जैन मैनुअल के मुताबिक सहूलतें हैं वो हमने खान साहब को दी हुई हैं, और वो बिल्कुल वो इंजॉय कर रहे हैं उस पर, और बल्कि उससे बढ़ के हम मतलब उसको सहूलतें दे रहे हैं, और हम क्या कर सकते हैं। तो बाकी ये इंतजार करते भी रहें। 1.5 साल हो गया, आप देख रहे हुकूमती इशारे कितने पॉजिटिव हो गए हैं, ठीक है। हमारा माशी बहरान से निकल आए हैं, टिफाक से निकल आए हैं, अल्हम्दुलिल्लाह। हमने आर्मी चीफ साहब ने जो था मीडिया के खिलाफ वो जंग की है। सर, आपकी आवाज़ कुछ मुझे कम आ रही है, क्या आप मुझे सुन सकते हैं? पता नहीं, कोई ऐसे शायद मैं किसी शायद बिल्डिंग में हूँ, शायद फिर आवाज़ का मसला होगा। तो कहने का ये है कि इस वक्त हमें कोई खतरा नहीं है अपोजिशन से। वो जितना एहतजाज करने चाहती है विद इन लिमिट्स करे, हम बर्दाश्त करेंगे। अगर वो लोगों का रास्ता रोकेगी, चौक बंद करेगी, ही चौक जाके जो हुकूमत या मशीनरी जो है वो एक्शन में आएगी। कहने का मतलब जी हाँ। अच्छा सर, सेनेट इलेक्शंस के बारे में हमेशा से ही इख्तलाफ राय रहा है। इख्तलाफ राय में अभी भी जिस तरह से नुसरत भाई साहब तहरीक इंसाफ से हमारे साथ मौजूद हैं, वो कह रहे हैं कि जी एक एक सीट 1-1 अरब रुपए में बिकती है और फिर लोगों को ख़रीदा जाता है। क्या कमेंट करेंगे इस पे? अच्छा, अब आपने क्या सवाल किया, जरा रिपीट करेंगे? सर, मैं सेनेट इलेक्शंस के हवाले से बात कर रही हूँ कि पाकिस्तानी सियासतदानों पे एक इल्ज़ाम है। जी बिल्कुल, वो हर दफा इलेक्शन में ना
ऐसे ही होता है कि इतने वोट पर खरीदा गया। ये खान साहब जब इक़्तिदार में थे 21 इलेक्शन की बात है तो वो खुद फरमाया करते थे कि बलूचिस्तान में सेनेट का जो टिकट है वो 70 करोड़ तक चला गया। तो ये मतलब ऐसी खुद ही ये अफवाहें फैलाते हैं, खुद ही अपना रेट बढ़ाते हैं और फिर क्या होता है कि सारी सियासत बदनाम होती है। ठीक है, पैसे लोग लेते होंगे, लेकिन जिस तरह की ये बयानबाजी है खान साहब का ये कहना कि जी बलूचिस्तान में जो सेनेट का टिकट 70 करोड़ हो गया था, इसका मतलब भाई आपने 70 करोड़ लगाया ना, इसमें मुस्लिम लीग नून का या किसी और पार्टी का तो हाथ नहीं है। ठीक है ना, तो ये हर जब भी इलेक्शन आता है तो ऐसी गुफाएं चलती हैं। थोड़ा बहुत जो भी होता है वो तो होता है, हर दफा होता ही रहेगा। बस लोग ऐसे ग्रिडी होते हैं कि जी सेनेट में आना है तो लोग पैसे भी लगाते हैं, कितने भी लगाते हैं, लेकिन ये एक नॉर्मल चीज़ है, इसको नॉर्मल लेना चाहिए। इस पे कोई हुकूमत का कंट्रोल नहीं हो सकता। ये तो ज़ाहिर है कैंडिडेट हैं, इस सिलेक्शन में अक्सर पैसा चलता है सिवाय पंजाब के। पंजाब में इसलिए कि एक सेनेटर बनने के लिए आपको 51 वोट चाहिए, 51 या 52 वोट खरीदे नहीं जा सकते। ठीक है ना, तो पंजाब में तो कुछ नहीं होता, हुकूमत जिसको नामजद करती है वो उसका बन जाता है। या अपोजिशन की जो मेंबरान की तादाद है, अब जो अगर अच्छा, मैं एक सवाल आपसे पूछूंगी, उसके बाद मैं नुसरत भाई साहिबा की तरफ चलूंगी। आपने कहा मौलाना फजलुर रहमान साहब आपके साथ हैं, क्या बात हुई है मौलाना फजलुर रहमान साहब से? क्या उन्होंने श्योरिटी दे दी है आगे जो चीज़ें चलनी हैं? क्या बाकायदा वो आपके साथ शामिल हो चुके हैं? नहीं, ऐसी बात नहीं है। असल में ये सियासत जो होती है ना, वो इश्यू टू इश्यू होती है। इस वक्त सेनेट का इलेक्शन है, ज़ाहिर है उनको भी हमारे साथ मिलने से फायदा है और हमें उनसे मिलने के साथ फायदा है। तो हम इकट्ठे बैठ के मामला तय कर रहे हैं और मौलाना साहब हमारी बात से एग्री कर रहे हैं। कुछ इख्तलाफात का जिक्र किया है, लेकिन हम देखो इकट्ठा लेवल बना रहे हैं। देखो हम एक जिम्मेदार सियासी जमात है, हमारी जो सियासत होती है ना वो इश्यूज पे होती है। आज इस इशू पे सेनेट में हमें फायदा है, उन्हें फायदा है, तो हम इकट्ठे बैठे हैं। कल को हम फिर अपोजिशन में होंगे। ये मौलाना साहब पिछले 2 साल 2022 से 24 तक हमारे साथ रहे, बड़े अच्छी तरह चल रहे। इस इलेक्शन में वो चाहते थे कि हम इस इलेक्शन रिजल्ट को कबूल न करें, तो हमारा ये विजन था कि जी हमें दूली लंगड़ी जमहूरियत जैसे भी है इसको चलना चाहिए। तो हमने असम्बली में आके बैठ गए, इससे मौलाना साहब हमसे नाराज हो गए। तो और कोई हमारी को बड़ी नाराजगी नहीं है मौलाना साहब से। इंशाल्लाह हम इकट्ठे बैठ के तो मामला को हल करेंगे और वो एक जिम्मेदार सियासतदान है, तो कभी रियासत के खिलाफ खड़े नहीं हुए। जहाँ पाकिस्तान का मसला होता है हमेशा हुकूमत की सपोर्ट करते हैं। सेनेटर गौस मोहम्मद नियाजी साहब साथ ही रहिएगा। नुसरत भाई साहिबा की तरफ चलते हैं। नुसरत भाई साहिबा, अभी सेनेटर साहब जिस तरह से बात कर रहे हैं कि सियासत में कोई रास्ता निकाला जाता है और जिस तरह से बात की गई कि एक शख्स इतने महीनों से एक सियासतदान जेल के सलाखों के पीछे बातचीत की जा सकती है, लेकिन आपकी तरफ से कोई पॉजिटिव बात नहीं होती है और आप हमेशा एस्टैब्लिशमेंट की तरफ ही नज़र देखते हैं कि वहाँ से बात होगी, क्या जवाब देंगी इसका? देखिए, ये बहुत ही स्ट्रेंज सी बात लगती है कि अभी जिस तरह ये साहब बात कर रहे थे वो बिल्कुल ऐसे लग रहा था कि हुकूमत बिल्कुल दूध की धुली भी है। जो भी उन्होंने किया है वो कुछ भी ऐसे काम नहीं किया जो कि गलत है। और पंजाब की हुकूमत तो वैसे ही बहुत ज्यादा साफ सुथरी है, जिसमें 10 खरब रुपए की करप्शन आ चुकी है उनके सामने, और वो MNAs MPs को कोई पैसे नहीं देते। जबकि हमने खुद ही देखा जब पिछली दफा इनके इलेक्शन होने वाले थे, उससे पहले जो असेंबली खत्म हुई थी उसमें 1-1 अरब रुपया एक MNA को दिया गया था ताकि वो अपने इलेक्शन में वो लगाए। तो वो क्या है, क्या 1-1 अरब रुपया किसी ने लगाया? सवाल ही पैदा नहीं होता कि कोई इतने पैसे लगाएगा। ये होता है कि जी डेवलपमेंट फंड दिया जा रहा है। डेवलपमेंट, कौन सी डेवलपमेंट हो रही है? पूरा पंजाब पानी में डूबा हुआ है। पूरा कैपिटल तो खैर इस्लामाबाद है, लेकिन रावलपिंडी आप देख लें क्या अशर है। हर जगह अगर वो डेवलपमेंट के हिसाब से वो पैसे दिए जाते हैं तो वो किधर जाते हैं? और फिर उसके बाद अब ये कि जी इल्जाम लगाते हैं खान साहब के हम 70 करोड़ की वो लग गई है। खान साहब को कोई जरूरत नहीं है पैसे देने की। खान साहब के उम्मीदवार तो जिस तरह जीते हैं ना, उनकी कोई कैंपेन चल सकी ना उनका वो। अच्छा नुसरत भाई साहब, मैं आप साथ ही रहिएगा, मैं आपका तफसील से जवाब लेना चाहूँगी इस बात पे, ख़ास तौर पे सेनेट इलेक्शंस के हवाले से
کہ کیا واقعی اپنی قیمتیں بڑھائی جانے والا الزام ٹھیک ہے کہ نہیں ہے. ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد فوراً نصرت بھائی صاحبہ سے بات کرتے ہیں. بریک کے بعد آپ کے سامنے حاضر ہوں. ماریہ اقبال ترانہ صاحبہ پیپلز پارٹی سے مجھے جوائن کر چکی ہے, لیکن پہلے ہم سوال چھوڑ کے گئے تھے نصرت بھائی صاحبہ سے. نصرت بھائی صاحبہ کیا کہیں گی کہ یہ کہا جا رہا ہے کہ اس وقت اپنی بولیاں خود لگانے کے لیے قیمتیں بڑھائی جا رہی ہیں, کیا اس کا جواب دیں گی؟ دیکھیں یہ تو ڈیپینڈ کرتا ہے ایم این ایز اور ایم پی ایس کے اوپر. یہ کوئی پارٹی کسی کو باؤنڈ نہیں کر سکتی, پارٹی کسی کو کچھ اس طرح کہہ نہیں سکتی. آپ کو پتا ہے ہماری اس میں پہلے ٹینیور میں جب 20 ایم پی ایس پکڑے گئے تھے تو خان صاحب نے ان کو پارٹی سے نکال دیا تھا, اور اس کے بعد لوگ بہت زیادہ کوشش ہو گئے تھے کہ انہوں نے کوئی اس طرح کے پیسے نہیں پکڑنے. ابھی بھی ہماری پارٹی میں جتنی کرپشن کم ہے, میں سمجھتی ہوں, یہ نہیں میں کہہ رہی کہ ختم ہو گئی ہے, کیونکہ مجھے یہ پتا ہے کہ ان دو پارٹیز نے سب سے بڑا کمال یہ کیا ہے کہ ان لوگوں نے لوگوں کے اندر سے کرپشن کا کانسیپٹ ختم کر دیا ہے. اب ہمارے یہاں 95% جو لوگ ہیں وہ کرپٹ ہے, اس کے بارے میں کوئی دوسری دو رائے نہیں ہے. ہر بندہ پیسے پکڑنے کے لیے تیار ہوتا ہے, چاہے وہ مالی ہے, چاہے ماسی ہے, چاہے ڈرائیور ہے, چاہے باہر کا کوئی بندہ ہے, یا بڑا انسان ہے, بڑی پوسٹ کا ہے, بڑا انسان تو نہیں بڑی پوسٹ کا ہے, یا چھوٹی پوسٹ پہ ہے, اس سے فرق نہیں پڑ رہا. لوگ تیار ہوتے ہیں کہ ان کو کوئی دے اور وہ پیسہ پکڑ لیں. تو جب پیسے کے ساتھ وہ آئیں گے دے کے, تو مجھے بتائیے کہ وہ کام کیا کریں گے. وہ سب سے پہلے تو اپنا وہ پیسہ پورا کریں گے نا, جس کے لیے وہ آ رہے ہیں یہاں پہ, جس کے لیے انہوں نے پیسہ لگایا ہے. تو جب پیسہ لگایا ہے تو پھر آپ مجھے بتائیں کہ وہ اس پیسے کو پورا کرنے میں لگیں گے یا لوگوں کے کام کر رہے ہوں گے. تو یہ والی چیز, یہ خدا نہ خواستہ پی ٹی آئی کے لوگ اس میں شامل نہیں ہیں, یا ہوں گے بھی, 2-4 ہوں گے بھی, یہ میں نہیں کہہ سکتی. کیونکہ جو بھی ممبرز ہمارے اسمبلی میں ہیں اس وقت, چاہے وہ نیشنل اسمبلی یا صوبائی اسمبلی ہے, وہ پاکستانی ہی ہے نا, باہر سے تو نہیں لا سکتے. خان صاحب کوئی بندہ امریکہ یا انگلینڈ یا کہیں اور سے تو نہیں لے کے آ سکتا. جو پاکستانی ہے وہ ہر وقت ہر لمحے تیار ہوتا ہے کہ اسے کہیں نہ کہیں سے پیسے مل جائیں اور راتوں رات وہ امیر سے امیر تر ہوتا جائے. اس پہ چلتے ہوئے لوگ کر رہے ہیں کرپشن, اس میں تو کوئی ایسی بات نہیں. ساتھ ہی رہے گا ماریہ اقبال ترانہ میرے ساتھ موجود ہیں. میڈم پروگرام میں آپ کو ویلکم کرتے ہیں. تھینک یو ویری مچ ثنا, آپ کا بہت شکریہ. ماریہ, ایک ایجیٹیشن کی فضا ہمیں نظر آ رہی ہے. پاور گیم میں پیپلز پارٹی بھی شامل ہے, اور جو اس وقت سلسلہ چل رہا ہے احتجاج کا, پیپلز پارٹی کا کیا رول ہوگا؟ کیونکہ اس وقت ایک بڑی پارٹی احتجاج کی کال دے رہی ہے, کیا موقف ہے آپ کا؟ دیکھیے جی, ایک تو جمہوری حق ہے, اگر وہ دے رہے ہیں احتجاج کے لیے کال, تو ہم تو اس چیز کو, پیپلز پارٹی تو ایک آئینی اور جمہوری پارٹی ہے, وہ اس چیز کو اپریشیٹ کرتی ہے. جب بھی اپوزیشن میں رہے, ہم نے ہمیشہ بہت ڈٹ کے اپوزیشن کی, اور پیپلز پارٹی اپنی بہترین اپوزیشن کی وجہ سے چل جاتی ہے. آئی وش کہ پی ٹی آئی بھی ہمارے نقشے قدم پر چلے اور پیپلز پارٹی سے سیکھے, اور آئینی اور جمہوری جو دائرہ ہے اس میں رہتے ہوئے جو پاکستان کے لیے, یہ پاکستان کے مسائل ہیں, عوام کے مسائل ہیں, ان کو حل کرنے کی نیشنل اسمبلی کے فلور پہ بات کی جائے. تو اگر احتجاج کی کال بھی دے رہے ہیں تو جی بالکل ان کا جمہوری حق ہے, وہ ضرور آئیں, اپنے جو بھی پرابلمس ہیں وہ ایڈریس کریں. پر بات یہ ہے, ہم کہتے ہیں ضرور کہ پی ٹی آئی ضرور آئے, پر پی ٹی آئی کا سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ ایکچولی ان کی انفرادیت, ان کی جو اپنے آپ سے وہ کہتے ہیں نا خود سری اور خود محبت, خود کی محبت میں مبتلا, مطلب پرابلمس انہی سے شروع ہوتے ہیں اور انہی پہ ختم ہو جاتے ہیں. ایکچولی دے ڈونٹ ٹاک اباؤٹ پبلک. مطلب اب میں بھی ایک سیاست کی اسٹوڈنٹ ہوں بہت سالوں سے, تو میں نے یہ نوٹ کیا ہے کہ باقی جو جماعتیں, ایون کہ میں آئی وڈ اپریشیٹ جماعت اسلامی, پی ایم ایل این, پاکستان پیپلز پارٹی, این کیو ایم, جب بھی آتی ہیں کوئی ایک ویلڈ بات کرتے ہیں, مطلب عوام کے مسائل کے اوپر بات کی جاتی ہے. اے این پی تک نے مطلب ایک رول پلے کیا ہوا ہے جو تاریخ میں لکھا جائے گا. چھوٹی چھوٹی پارٹیوں کی بھی میں مثال دے رہی ہوں. یہ تو اپنا ہمیشہ ہر دفعہ شور میں چاہتے ہیں کہ ہمارا 80% مینڈیٹ تھا, تو آج تک عوام کی باتیں کدھر ہیں؟ مجھے تو کچھ ایسا نظر نہیں آتا ہے. وہ خود کی محبت سے شروع ہو کے خود کی محبت پہ ختم ہو جاتا ہے, اور آپ بات کریں گے خود سے محبت اور سیلف آبسیشنز کے حوالے سے, لیکن سوال یہاں پہ یہ پیدا ہو رہا ہے کہ ایک پارٹی کہتی ہے کہ دوسرے جتنے لوگ اس وقت اسمبلی فلور پہ آئے ہوئے وہ فارم 47 کی پیداوار ہے, پھر ان کا لیڈر جیل کی سلاخوں کے پیچھے. تو ان حالات میں آپ ان کی ڈیمانڈ کیا ہو سکتی ہے فی الحال اگر آپ سوچیں؟ دیکھیں, ان کو تماشے لگانے کی تو بہت پرانی عادت ہو گئی ہے. اب جو وہ کہتے ہیں نا, یو کانٹ ٹیچ اولڈ ڈاگ نیو ٹرکس, ٹھیک ہے,
ये पुराने खिलाड़ी हैं इस मामले में, इन्होंने अपनी लीडरशिप से भी उस वक्त ये सीखा था। मतलब इतना, अगर इनका तो इतना बड़ा मैंडेट था, हर दफा ये शोर में जाते हैं, चोरी हो गया, चलो हुकूमत भी बना ली, जो भी है, मगर यार वो कोई मतलब बात करता है बंदा कि हमारे ये मसले मसाइल हैं या हमने तमाशे नहीं करने। अब आप 2014 के बाद से देख लें, मतलब वो जो उस वक्त पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी आई थी, फिर ये वाली चीजें की हैं लोगों ने, तो मेरा ख्याल है कि अगर तो ये थोड़े मैच्योर हो गए हैं, तो मैं तो ये कहूंगी, और हमारी तो पार्टी की हमेशा से असेंबली फ्लोर से ये बात हुई है कि आप आए, हमसे बात करें, हम बैठ के मसले हल करते हैं, पाकिस्तान के अवाम और पाकिस्तान के लिए काम करते हैं। मगर अगर ये इसी तरह शोर मचाते रहेंगे और बेमकसद लोगों को इंगेज करते रहेंगे तो अवामी मकबूलियत जो है वो खो देंगे, क्योंकि अब पाकिस्तान में ना कितना क्योस इतने अरसे से, और खासतौर पे ये जो अभी जंगों का समा था मई में, ठीक है, मई के बाद से, और फिर जून में ईरान इसराइल अमेरिका वॉर हो गई, पाकिस्तान इंडिया मई में हो गई, उसके बाद से ना ये रीजनल डायनेमिक्स और इंटरनेशनल डायनेमिक्स चेंज होने के बाद ना, मतलब ये हमारी पॉलिटिकल पार्टियों की कोई इतनी अहमियत शोर मचाने की नहीं रहेगी। क्योंकि बात ये कि आप जरा इस वक्त बड़े फोरम पे पाकिस्तान की एक आवाज जा रही है, पाकिस्तान एक मतलब इंटरनेशनल एक से बन चुकी हुई है, वो एक पार्टिसिपेशन हो रही है, बहुत सारी नेगोशिएशंस हो रही हैं, मतलब जो है ना एज मीडिएटर पाकिस्तान अपना रोल प्ले कर रहा है रीजनल और इंटरनेशनल इश्यूज के ऊपर। तो मतलब आप बड़ी सोचे, बड़े तरीके से पाकिस्तान को लेके चलें, ना कि अभी तक मतलब हमारे इसको लॉजिकली कुछ इस पे नजर डाल लेते हैं। आसिफ अली जरदारी साहब पाबंद सलासल रहे और जिन हालात में रहे, उनको जो कुछ कहा गया वो ऑन रिकॉर्ड अभी नहीं मैं कह सकती, कुछ मजबूरियों की वजह से, लेकिन सहाफ़ी के ऐसे से मैं ये जानती हूँ कि क्या कुछ हुआ है। इन हालात में एक और पार्टी का लीडर अगर अंदर है, और हम आपकी पार्टी की स्ट्रेटजी मुफाहिमत की भी जानते हैं, क्या खुद से आप एक पोजीशन में हैं, वही पावर गेम का हिस्सा हैं, क्या खुद से पीपल्स पार्टी ने इस हवाले से कुछ सोचा है कि मामलात को हल करना चाहिए, हमें आगे बढ़ के चलें, बात करनी है, समझाना है, तो हम इस पे भी आगे बढ़ें? बिल्कुल जी, देखें, जब मोहतरमा भुट्टो साहब, मोहतरमा नवाज शरीफ साहब, शहबाज शरीफ साहब, मतलब इन सब लोगों ने जो अभी इस वक्त इक़्तिदार में लोग हैं, इन्होंने जो है वो बहुत सफर किया हुआ है, और सदर आसिफ अली जरदारी 11 साल रहे। इसी वजह से जब 2008 से लेकर 13 तक उनकी गवर्नमेंट थी, तो उन्होंने कोई भी पॉलिटिकल प्रिजनर नहीं रखा था, ये उनका उस वक्त भी एक असूल था। मगर अनफॉर्चुनेटली जब इस टाइम में हुआ, जो भी 9 मई का वाकया था, उसके बाद एक मजबूरी बन गई, क्योंकि और भी बहुत सारे वो जो इंटरनेशनल फंडिंग के हवाले से केसेस वगैरह खुल गए, क्योंकि वो जुडिशरी के अंडर थे ये चीजें, कोई पॉलिटिकल पार्टियों की आपस की जंग नहीं थी। मतलब ये एक चीज बहुत खुल के सामने आ चुकी हुई थी। अगर वो पॉलिटिकल प्रिजनर होते, ऑफ कोर्स पीपल्स पार्टी इसके ऊपर बहुत स्टैंड लेती। सर आसिफ अली जरदारी साहब इस चीज से सफरिंग से गुजर चुके हैं। अभी भी अगर कोई एक ऐसी राह बनती है कि जहाँ पे इमरान खान साहब बहुत सारी चीजें अपनी जिद छोड़ के कोशिश करें, अपनी टीम को समझाएं, लोगों के साथ मफाहमत करें, असेंबली के फ्लोर के ऊपर बैठ के बात की जाए, तो मेरा ख्याल है बहुत सारी चीजें सॉर्ट आउट हो सकती है। मगर अनफॉर्चुनेटली जो 9 मई का वाकया हुआ था, उसके बाद से जो है ना वो इतना वो स्ट्रॉन्ग इम्पैक्ट छोड़ के चला गया हुआ है कि मेरा ख्याल है कि इस वक्त जो पाकिस्तान इस चीज से गुजर रहा है, उसका कहीं ना कहीं जो वो छाप है वो 9 मई की बड़ी दिल खराश किस्म की है। मगर मतलब मैं एज अ पोलिटिकल स्टूडेंट मैं विश करूंगी कि काश ये चीजें सॉर्ट आउट हों, बहुत सारी चीजें जो हैं वो नजरसानी की जाएं। इमरान खान साहब भी थोड़ी सी अपनी अनाक को मार के तो बेहतर है कि टेबल पे आए, अपनी टीम को भेजें। और मैं नहीं चाहती कि ये जो पॉलिटिकल प्रिजनर वाली गेम, या कोई आप ये समझते हैं कि कोई गेम है, तो ये भी ना चले ज्यादा। और मेरा ख्याल है कि सबको सियासत करने का हक होना चाहिए, बोलने का हक होना चाहिए। एक आज़ादी राय के ऊपर और आज़ादी इजहार के ऊपर हम हमेशा से यकीन करते हैं, और हमारा यकीन रहेगा, और हमारी सियासत इसके ऊपर पेश करती है। जब सिर्फ 9 मई तो हमने देखा, वो एक बड़ा पाकिस्तान की तारीख का एक नाखुशगवार वाकया था, हादसा कहना चाहिए, लेकिन उसके बाद 24, 25, 26 नवंबर इस्लामाबाद की गलियों में जो कुछ हुआ रोड्स पे, वो भी हम देख चुके हैं। ये तमाम चीज़ें ऐसा नहीं है कि ऑन रिकॉर्ड नहीं है, ऑन रिकॉर्ड है और तब सब कुछ हो रहा है, लेकिन इसके बाद फौरन अभी 5 अगस्त भी आने वाला है। हम ये तो नहीं कह सकते कि कुछ नहीं होने वाला। अगर कुछ बड़ा हुआ
تو آپ کیا سمجھتی ہیں کہ کیا برے اثرات آ سکتے ہیں؟ کتنا چیلنجنگ ہے یہ گورنمنٹ کے لیے، اسٹیبلٹی کے لیے اس وقت؟ ایگزیکٹلی جی، پولیٹیکل اسٹیبلٹی کے لیے میں نے آپ سے یہ کہا نا کہ پولیٹیکل اسٹیبلٹی اسی صورت میں آتی ہے انٹرنیشنل انویسٹرز آنا شروع ہوتے ہیں۔ ابھی تو ہمارے ہاں ایک پولیٹیکل اسٹیبلٹی آئی تھی جس کی وجہ سے تھوڑا سارا ماحول بہتر ہونا شروع ہوا تھا، انویسٹرز نے انٹرسٹ لینا شروع کیا تھا، پاکستان میں بہت ساری چیزیں بہتری کی طرف جا رہی تھی، مگر جیسے یہ جنگ کے حالات ہوئے ہم دوبارہ لگا کہ ہم 10 سال پیچھے چلے گئے۔ میرے خیال سے اس 10 سال پیچھے جانے کی بجائے اگر ہم کوشش کریں کہ پاکستان کو دوبارہ سے ساری پولیٹیکل پارٹیز بیٹھ کے اس چیز کو سوچیں کہ پاکستان کو آگے کیسے لے کر جانا ہے، بات کی جو چھوٹی موٹی دیکھیں جو سیاست ہے وہ بھی ہم خود کر رہے ہیں، وہ ایک انڈیویجول کیپیسٹی میں ہر بندہ جو ہے نا وہ ایفرٹ ضرور کر رہا ہے، مگر اس ایفرٹ کو ہم نے آگے کیسے پاکستان کی بہتری کے لیے لے کر جانا ہے یہ آج ہمیں فیصلہ کرنا ہوگا۔ اور میرا خیال ہے کہ یہ جو ہم سے پہلے کے جو لیڈر بیٹھے ہیں، میں کسی ایک پارٹی کو بلیم نہیں کروں گی، میرا خیال ہے کہ بہتر ہے کہ سب اپنی انا کی جنگ چھوڑ کے پاکستان کے لیے، پاکستان کو مضبوط بنانے کے لیے، پاکستان کے دفاع کے لیے اگر کام کریں تو ہم پاکستان کا اس وقت جو ایک نام ہے جو کہ ہم نے انٹرنیشنلی بہت سالوں کے بعد پاکستان ایک ریلیونٹ پوزیشن میں آیا ہے، جو بھی انٹرنیشنل فورمز ہیں وہاں پر اور ڈسکشن ہو رہی ہے اس چیز کے بارے میں، پاکستان کے مسئلے مسائل کے بارے میں، کشمیر کے موضوع کے اوپر، اس کے بعد ریجنل ڈائنامکس کے اوپر پاکستان ایک پاور جو کے طور پر ابھرا ہے۔ میرے خیال ہے کہ یہ چیزیں سیلیبریٹ کرنے کی ہیں اور پولیٹیکل لیڈرز جو ہیں وہ اس وقت ساری باتیں چھوڑ کے پاکستان کو کیسے بہتر بنایا جا سکتا ہے اس کے اوپر کام کریں تو بہتر ہوگا۔ اچھا، ایک اور بات جو میں آپ کو ایک اس لحاظ سے پوچھ رہی ہوں کہ آپ ایک پولیٹیکل پارٹی سے تعلق رکھتی ہیں، بہت الزام لگایا جاتا ہے کہ پرزنر کی حیثیت سے ایک لیڈر جو جیل کی سلاخوں کے پیچھے ہے اس کے ساتھ ناروا سلوک رکھا جا رہا ہے، اس کو جگہ اچھی نہیں مل رہی ہے، اس کو لوگوں سے ملنے نہیں دیا جا رہا ہے۔ کیا رپورٹس ہیں، آپ کو کچھ پتہ چلتا ہے اس حوالے سے، یا اس حوالے سے کوئی بات ہوتی ہے؟ جی، اس کے اوپر میرے خیال سے کہ گورنمنٹ کو کمیشن بنانا چاہیے، اگر یہ پرائم منسٹر آف پاکستان کے نوٹس میں ہے کہ اس طرح کا ناروا سلوک ہو رہا ہے، اور وہ بھی ایک فارمر پرائم منسٹر کے ساتھ، وہ خود بھی اس چیز سے گزر چکے ہیں، ان کے بھائی بھی اس چیز سے گزر چکے ہیں، ہم بھی اس چیز سے گزر چکے ہیں، صدر صاحب بھی گزر چکے ہیں، تو میرا خیال ہے کہ یہ پروسیس جو ہے نا کنٹینیو نہیں ہونا چاہیے۔ وہی بلاول بھٹو زرداری صاحب کی میں بات کوٹ کروں گی یہاں پہ کہ ہم جو ہے نا، ہم بچے، مطلب یہ جو جنریشن ہے جو اس وقت ٹینز میں، 20s میں، 30s میں، تو انہوں نے اگر آگے لے کر پاکستان کو چلنا ہے تو دے شوڈ ناٹ بی اے پرزنر آف ہسٹری ایکچولی۔ تو میں نہیں ہماری جنریشن اس چیز کو، یہ جو ریونج اور انیموسٹی اور گریوینسز اور ریونج، اس چیز کے اوپر وی ڈونٹ بلیو ایکچولی۔ اب ایک سیاسی طور پہ بھی اور اس چیز کے اوپر بھی فرق آ گیا ہے۔ اگر ہم نے وہی اصول اور ضابطے اپنانے ہیں جو 70s کے اندر تھے یا 60s کے اندر تھے، تو what is the point of standing in 2025 and claiming yourself as a educated and visionary Pakistani? I think that won't be applicable to us anymore کہ if we won't think differently. So we بہت شکریہ ماریہ اقبال ترانہ ہمارے ساتھ موجود تھی۔ Thank you very much Sana for ماریہ اقبال ترانہ ہمارے ساتھ موجود تھی، بہت شکریہ میڈم آپ کا۔ نصرت واحد صاحب ہمارے ساتھ موجود تھی، سینیٹر غوث محمد نیازی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہے۔ کہتے ہیں چنا اگا کر اناج کی توقع کرنا بے وقوفی ہے۔ ماضی کے جو تجربات رہے ہیں وہ کسی ایک پارٹی نے کسی دوسری پارٹی کے ساتھ کوئی ریونج والی صورتحال نہ کی ہو تو الگ بات ہے۔ جیل کی سلاخوں کے پیچھے مختلف رہنماؤں کے ساتھ کیا کچھ ہو چکا ہے وہ شاید پاکستان کی تاریخ میں کہا بھی نہیں جا سکتا، مورخ کہہ بھی نہیں سکتے، اس کو لکھ بھی نہیں سکتے، لیکن سب جانتے ہیں جن لوگوں کو بہت برا کہا جاتا ہے انہیں مارنے تک کی کوششیں ہوتی رہی ہیں، لیکن یہ پاکستان کی تاریخ کا حصہ ہے، ہونا نہیں چاہیے۔ بہت اچھی بات اس وقت پیپلز پارٹی کی کارکن نے ہم سے کہی کہ یہ والا رویہ پاکستان کے لیے بہتر نہیں ہے۔ جو پالیٹکس کی صورتحال ہے، ہمیں سوچنا چاہیے کہ پاکستان کو مستحکم کرنے کے لیے اندر سے آوازیں آنی چاہیے، نہ کہ باہر والوں کو موقع ملے کہ یہاں کو نقصان پہنچا سکے، اس کی زمین کو نقصان پہنچا سکیں۔ میرے ملک پہ حکمران آئے جو واقعی میرے ملک کے مستقبل کی حفاظت کریں۔ اس کے ساتھ ہی پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے، مجھے اجازت دیجیے گا، خدا حافظ۔